हाउ टू स्टार्ट सेलिंग ऑन अमेज़न। जी, आप अमेज़न पर अपना बिज़नेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं और आप वो स्टेप्स जानना चाह रहे हैं कि अमेज़न पर किस तरह से स्टार्ट किया जाएगा। तो इस वीडियो में उन स्टेप्स के ऊपर बात करेंगे। लेट्स बिगिन। जी, सबसे पहले आपने एक सेलिंग प्लान चूज़ करना होगा, यानी कि आपको डिसाइड करना है कि आप इंडिविजुअल प्लान पर सेल करना चाहेंगे या प्रोफेशनल प्लान पर। इंडिविजुअल प्लान का मतलब होता है कि आप जो है कोई मंथली फ़ी नहीं देते और प्रोफेशनल प्लान का मतलब होता है कि आप एक मंथली फ़ी देते हैं। अच्छा जी, ये 2 प्लान्स क्यों मौजूद हैं? ऑफ़ कोर्स इसकी अपनी रीज़न्स और दोनों प्लान्स के कुछ फ़वाइद और नुकसानात हैं। उसके ऊपर मैंने वीडियोज़ बनाई हुई हैं, वो आप जाकर देख सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि यहाँ पर उनको लिंक भी कर दूँ। कुछ लिमिटेशंस मैं बता देती हूँ और एडवांटेजेस भी कि भाई इंडिविजुअल प्लान पर हर सेल के ऊपर अगर आप कैनेडियन मार्केट में सेल कर रहे हैं तो 1.49 जो है डॉलर्स अमेज़न चार्ज करेगा आपको पर सेल और यानी कि मंथली कॉस्ट तो कोई नहीं है, लेकिन हर सेल के ऊपर 1.49 सेंट्स डॉलर्स जो है अमेज़न कैनेडियन डॉलर्स अगर आप कैनेडियन मार्केट प्लेस में हैं तो चार्ज करेगा। और प्रोफेशनल प्लान की मंथली फ़ी है कैनेडियन 29.99 पर मंथ, यानी कि आपकी पर सेल जो है अमेज़न पैसे नहीं काटता, बल्कि आपकी मंथली फ़ी चार्ज करता है। तो और एक और लिमिटेशंस जो इंडिविजुअल अकाउंट पर है वो है कि अमेज़न इंडिविजुअल अकाउंट पर जब आप सेल करते हैं तो आप 40 यूनिट्स या 40 आइटम्स या 40 सेल्स से ज़्यादा आपके इंडिविजुअल अकाउंट पर सेल नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप 40 को मल्टीप्लाई कर लें 1.49 तो ये बन जाते हैं तकरीबन $40 से भी ऊपर। तो इसका मतलब है अगर आप $40 की सेल कर रहे हैं तो इट इज़ बेटर टू स्विच टू प्रोफेशनल प्लान रादर गिविंग $40 फॉर ओनली 40 यूनिट, जबकि प्रोफेशनल प्लान पर आप स्विच करके 29.99 पर मंथ पर सेल कर रहे हैं और उसके साथ-साथ आप भी अनलिमिटेड नंबर ऑफ आइटम्स को भी आप सेल कर सकते हैं। अच्छा जी, इसके बाद हम मूव करते हैं सेकंड पॉइंट पर कि अमेज़न पर आप सेलिंग स्टार्ट करना चाह रहे हैं। एक दफ़ा आपने डिसाइड कर लिया कि आप इंडिविजुअल प्लान पर करना चाह रहे हैं या प्रोफेशनल प्लान पर, तो उसके बाद होगा कि गैदर रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन। अच्छा जी, आपने एक बिज़नेस ईमेल अपने लिए बनाना है, एक चार्जेबल क्रेडिट कार्ड आपके पास होना चाहिए, गवर्नमेंट आईडी होनी चाहिए, टैक्स इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, फ़ोन नंबर होना चाहिए और बैंक अकाउंट जो है बिज़नेस प्रोसीडिंग्स के लिए होना चाहिए। ये डॉक्यूमेंट्स, ये सारी चीज़ें पहले आप इकट्ठी कर लें। आप एक चेकलिस्ट है ये आप समझ लें, जिसमें आप जो है चेक मार्क करते जाएँ इन सब चीज़ों को जो आपके पास आता जाए। यहाँ पर मैं इस बात पर ज़ोर देना चाहूँगी कि कोशिश करें कि आप जो है अपने बिज़नेस ईमेल को रेगुलर ईमेल से बिल्कुल अलग रखें, क्योंकि लेटर ऑन जो है बहुत सारी कन्फ्यूजन्स क्रिएट हो सकती हैं और अगर आप एज़ अ सोल प्रोप्राइटरशिप स्टार्ट कर रहे हैं तब भी आपका बिज़नेस ईमेल अमेज़न के साथ जो ईमेल है वो बिल्कुल सेपरेट होना चाहिए। इसकी चंद वजूहात में से एक वजह ये है कि आपकी बाकी जो चीज़ों की इन्फॉर्मेशन है वो मिक्स अप नहीं होगी अमेज़न के साथ। ये एक नया फ्रेश स्टार्ट है आपके साथ और जो कुछ भी इस अकाउंट में होगा आपको क्लियरली पता चलेगा। अगर आपने अपना ईमेल एड्रेस और लोगों के साथ शेयर किया हुआ है तो उसमें जो है कभी प्रॉब्लम, स्कैम और स्पैम ईमेल वगैरह भी आते हैं, तो इन्फॉर्मेशन जो है बाहर आपकी खुदा न खास्ता लीक हो सकती है। चार्जेबल क्रेडिट कार्ड्स भी आप सेपरेट रखें बिज़नेस अकाउंट के लिए, क्योंकि अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज़ में हैं तो अगर आप चाहे सोल प्रोप्राइटरशिप कर रहे हैं या एज़ अ कॉर्पोरेशन कनाडा में अमेज़न पर काम कर रहे हैं, अगर खुदा न खास्ता आपको कोई ऑडिट पड़ता है या कोई लीगल गवर्नमेंट इशू आता है तो आपका ये क्रेडिट कार्ड सेपरेट होना चाहिए, जिसमें आपने अपने जो है पैसे की अंदर और बाहर इन एंड आउट जो है उसका पूरा आपके पास डाटा होना चाहिए और वो उसके ऊपर किसी और किस्म के चार्जेस ना हो, ताकि ऑडिट आसानी से क्लियर हो जाए। गवर्नमेंट आईडीज़ इसलिए चाहिए क्योंकि अमेज़न मेक श्योर करना चाहता है कि आप ओरिजिनल बंदे हैं, आपकी आइडेंटिटी क्या है और आप कोई ऐसे कस्टमर अमेज़न के तो नहीं हैं
جس کا پہلے سیلر اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ ہو چکا ہے اور آپ دوبارہ سے آ گئے ہیں، تو امیزون کے پاس بہت بڑا سسٹم ڈاٹا موجود ہے جس میں آج تک جتنے بھی امیزون کے سیلرز رجسٹر ہوئے ہیں ان کی ساری انفارمیشن موجود ہے۔ تو امیزون وانٹس ٹو میک شیور کہ آپ کسی طرح سے امیزون کے کسی سسٹم کو مس یوز کرنے کی کوشش نہیں کر رہے۔ ٹیکس انفارمیشن کی ضرورت اس وجہ سے پڑ سکتی ہے کیونکہ سم ٹائمز امیزون چاہتا ہے کہ آپ جو ہے اس کے ساتھ وہ انفارمیشن شیئر کریں جو کہ آپ کی ٹیکس پر موجود ہے، جیسے کہ جی ایس ٹی ایچ ایس ٹی نمبر ہو گیا آپ کا۔ تو اگر آپ چونکہ امیزون کا لا آ چکا ہے کہ امیزون کا کیا یہ مطلب ایک ای کامرس کے لیے لا آیا ہے کہ اب ہر ای کامرس اسٹور کو اپنا جی ایس ٹی ایچ ایس ٹی نمبر جو ہے ڈالنا ہوتا ہے تاکہ اس کے اوپر گورنمنٹ ٹیکس ڈیڈکٹ کر سکے۔ فون نمبر آپ کا ہونا چاہیے جس پر امیزون آپ سے کانٹیکٹ کر سکے ان کیس اگر آپ کے اکاؤنٹ پر کسی قسم کی اسٹرائک آتی ہے یا آپ کا اکاؤنٹ کسی ڈینجر زون میں جاتا ہے یا امیزون کسی بھی وجہ سے آپ کو کانٹیکٹ کرنا چاہے تو ایک ایسا فون نمبر ہے کہ آپ کے استعمال میں ہو وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ بینک اکاؤنٹ اس لیے ہونا چاہیے کیونکہ امیزون کی جو آپ کو پے آؤٹس ہیں وہ آپ کی ڈائریکٹ بینک میں جائیں گی، تو آف کورس ایک سیپریٹ بینک اکاؤنٹ ہو تو آپ کو اچھے سے پتہ لگے گا کہ کیا چیز اندر جا رہی ہے اور کیا چیز باہر آ رہی ہے۔ اچھا جی، اب آپ نے یہ سارے ڈاکومنٹ جب اکٹھے کر لیے ہیں تو اس کے بعد ہم موو کریں گے اسٹیپ نمبر 3 جو کہ ہے رجسٹریشن۔ اور رجسٹریشن کے لیے آپ جا سکتے ہیں sell.amazon.com پر، اور اگر آپ کسی اور مارکیٹ پلیس میں جیسے کہ کینیڈا میں ہے تو پھر یہ sell.amazon.ca ہو جائے گا، اور پھر یہاں پر آ کے آپ نے کلک کرنا ہے سائن اپ کو اور اپنی ڈیٹیلز انٹر کرنی شروع کرنی ہے۔ ڈیٹیلز میں جو امیزون پوچھ رہا ہے وہ 1 by 1 کوائٹ سیلف ایکسپلینیٹری ہوتی ہیں، وہ آپ نے انٹر کرنی ہے۔ بزنس ٹائپ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے اور اپنی بلنگ انفارمیشن پرووائڈ کرنی ہے، یعنی کہ جہاں پر آپ کو امیزون چارج کرے گا اس کی انفارمیشن۔ اچھا جی، موونگ آن ٹو اسٹیپ نمبر 4 آئیڈینٹی ویریفیکیشن۔ نیکسٹ اسٹیپ جو آپ کے پاس آیا ہے وہ ہے امیزون چاہ رہا ہے کہ آپ اپنی آئیڈینٹی ویریفائی کرائیں، تو اس کے لیے آپ کو اپنی آئی ڈی اپلوڈ کرنی پڑے گی اینڈ پاسبلی ایک ویڈیو کال پر بھی ویریفیکیشن ہو سکتی ہے۔ اچھا جی، یہ میں نے اپنے ایکسپیرینس سے دیکھا ہے کہ جو ویسٹرن کنٹریز میں ہوتے ہیں اور جن کی آئی ڈیز ویسٹرن کنٹریز کی ہوتی ہیں ان کی ویڈیو کال ویریفیکیشن میں نے دیکھا ہے اپنے اسٹوڈنٹس کے اس میں کہ ان کی ویڈیو کال ویریفیکیشن نہیں ہوتی، جن کی آئی ڈیز ایک طرح سے کینیڈا یو ایس او بیسڈ ہوتی ہیں، اور اگر آپ کی آئی ڈی پاکستان، افغانستان، یو اے ای، سعودی عرب بیسڈ ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ ان کی زیادہ تر دیکھنے میں آئے کہ ویڈیو کال ویریفیکیشن ہوتی ہے۔ اور میں آپ سب کو یہاں پر بہت مطلب بتانا چاہوں گی یہ بات کہ پلیز ویڈیو کال ویریفیکیشن سے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کی جو ہے ایک فیس کو دے کے صرف کنفرم کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو آپ نے آئی ڈی پر انفارمیشن دی ہے آپ وہی بندے ہیں یا نہیں۔ کیونکہ میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو ہی انٹرویو کال کی بات آتی ہے لوگ اس کو بہت اسٹریسفلی لیتے ہیں، جیسے آئی ڈونٹ نو ان سے جو ہے وہ کوئی دنیا کے سوال پوچھنے لگ جائیں گے، بٹ نتھنگ آف دیٹ سارٹ ہیپنس۔ آپ سے وہ سمپلی آپ کا چہرہ دیکھ کے آپ سے آپ کا نام وغیرہ پوچھتے ہیں اور ڈبل چیک کر لیتے ہیں وہی بندے ہیں جو کہ امیزون کی آئی ڈی میں ہے یا نہیں، اور اس کا دوسرا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ سو پلیز اٹس اے ریکویسٹ ٹو ایوری بڈی کہ جب کبھی بھی انٹرویو کال آئے ڈو ناٹ اسٹریس یور سیلف، اٹس جسٹ پارٹ آف دا پروسیس۔ اور یہ تو اگر آپ امیزون میں جب آ رہے ہیں کام کرنے کے لیے یہ تو بالکل آپ سمجھے کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ امیزون تو ایک ایسا اسفیئر ہے جہاں پر آپ کو ایوری ڈے ڈفرینٹ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا، ڈفرینٹ چیزوں کو سیکھنا پڑے گا، ڈفرینٹ سینیریوز کو ہینڈل کرنا پڑے گا۔ تو اگر آپ اس چیز سے ڈر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے یو آر ناٹ پریپیئرڈ فار امیزون، which is not a good thing. Moving to the next step, set up seller central. اچھا جی، آپ کا ونس آئی ڈی ویریفیکیشن ہو گئی، آپ کا اکاؤنٹ جو ہے سیٹ اپ ہو گیا، آفٹر رجسٹریشن آپ نے اپنے سیلر سینٹرل کو جو ہے کنفیگر کرنا ہے، اس میں جو ہے لسٹنگز ایڈ کرنی